माओं का आज की दिन मुबारक हो। हैप्पी मदर डेज। कोई जवाब नहीं, कोई खुशी नहीं है, सब बोले आगे से हैप्पी मदर डेज। आमीन। आज हम खुदाम के ज़िंदा कलाम में से मौम के दिन के हवाले से आज हम सीखेंगे कि खुदा का कलाम क्या फरमाता है। मेरे साथ निकालने अमसाल की किताब उसका 38वां बाब, यहाँ पर खुदा का कलाम क्या फरमाता है, उसकी 25वीं आयत से लेकर 31वीं आयत तक हम खुदा के कलाम को सुनेंगे। यहाँ पर इस तरह मफ़हूम है, इज्जत और हुर्मत उसकी पशात है और वो अहदा यहाँ पर हंसती है, उसके मुंह से हिकमत की बातें निकलती हैं, उसकी जुबान पर शफकत की तालीम है, वो अपने घराने पर बखूबी निगाह रखती है और कहने की रोटी नहीं खाती। उसके बेटे उठते हैं और उसे मुबारक कहते हैं, उसका शोहर भी उसकी तारीफ करता है कि बथेरी बेटियों ने फजीलत दिखाई है, लेकिन तू सब पर सबकत ले गई। हुस्न, धोखा और जमाल बेसबात है, लेकिन वो औरत जो खुदावन से डरती है सतूदा होगी। उसकी मेहनत का अजर उसे दो और उसके कामों से मजलिस में उसकी स्ताइश हो। खुदावन के इस जिंदा इल्हामी कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। मसीह में मेरी प्यारी बहनों, बेटियों और बुजुर्गों, आज हम माँ के ऊपर जो है खुदा का कलाम हम सुनेंगे कि खुदा का कलाम क्या फरमाता है। माँ खुदा की मोहब्बत, कुर्बानी और दुआ की हकीकी जो है जीती जाती तस्वीर है। हालेलुया। आज हम और पूरी दुनिया में एक खास दिन के मौका पर जो है हम जमा है, जिसे पूरी दुनिया भर में मदर डे के तौर पर जो है वो मनाया जाता है। हालेलुया। माओ के ऊपर ही आज चर्चेस में पूरी दुनिया में हर जगह पर जो है प्रोग्राम हो रहे हैं और खुदा का कलाम हो रहा है। बल्कि ये सिर्फ एक दिन नहीं, बल्कि उस अजीम हस्ती को इज्जत देने का दिन है। माँ को इज्जत देने का दिन है, जिसे खुदा ने इंसान की जिंदगी में मोहब्बत, शफकत, कुर्बानी और दुआ का जो है वो जरिया बनाया। माँ जो है वो हस्ती है जो खुद भूखी रहकर औलाद को खिलाती है। हालेलुया। मौजूदा दौर में औलाद माँ बाप को नहीं खिला सकती, लेकिन एक माँ खुद भूखी रहकर अपनी औलाद को जो है वो खिलाती है, जो रातों को जाग कर अपने बच्चों के लिए दुआ करती है, जो औलाद की तकलीफ में खुद जो है तड़पती है, अपनी औलाद को तकलीफ में नहीं देख सकती, जो अपनी जिंदगी कुर्बान करके अपने बच्चों को कामयाब देखनी चाहती है। हालेलुया। कि बाप के साथ साथ माएँ भी मुख्तलिफ घरों में, फैक्ट्रियों में मुख्तलिफ तरीकों से बिजनेस के जरिया से काम करती है ताकि अपने बच्चों की जो है बेहतर परवरिश कर सके,
ان کو اچھی تعلیم دلوا سکے، ان کو اچھا کھانا پینا دے سکے، ان کو اچھے کپڑے پہنا سکے۔ ہاللیلویا۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ ماں کا احترام جو ہے یہ خدا کی مرضی ہے۔ ہاللیلویا۔ کس کی مرضی ہے؟ خدا کی مرضی ہے۔ اور خدا کے کلام میں بھی لکھا ہوا ہے کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر تاکہ تیری عمر جس ملک میں تو رہتا ہے وہ کیا ہو؟ دراز ہو، جو خدا تیرا تجھے دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ ماں جو ہے یہ خدا کی ایک نعمت ہے۔ بائبل میں کئی مقامات پر ماں کو جو ہے خدا کی برکت کہا گیا ہے۔ ہاللیلویا۔ ماں کو خدا کی برکت کہا گیا ہے۔ اور میں مقدس میں بھی آپ نے پڑھا بھی کہ اس کے فرزند یعنی کہ بچے اٹھتے ہیں اور اسے کیا کہتے ہیں؟ مبارک کہتے ہیں۔ ابھی آپ نے خدا کے زندہ کلام میں آپ نے سنا 28 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ اس کے بیٹے اٹھتے ہیں اور اسے مبارک کہتے ہیں، اور اس کا شوہر بھی جو ہے اس کی عزت کرتا ہے، تعریف کرتا ہے۔ میرے عزیزو، ماں ایک صرف جنم دینے والی نہیں کہ صرف پیدا کر دیا، بلکہ وہ پہلی استاد ہے، پہلی وہ دعا کار ہے، پہلی وہ اس کی رہنما ہے۔ ہاللیلویا۔ جو اسے ابتدا میں سکھاتی ہے اور پہلی خادم بھی ہوتی ہے۔ ہاللیلویا۔ اپنے بچوں کی پہلی وہ کیا ہے؟ خادم بھی ہوتی ہے۔ دوسری بات، ماں کی دعا کی طاقت بائبل مقدس میں ہمیں حنا کی مثال کے ذریعے سے ملتی ہے، جو کہ ایک ماں تھی جس کے کوئی اولاد پیدا نہیں ہوتی تھی، اور وہ خدا کے گھر میں جا کر رو رو کر اپنے ہاتھ بازو پھلا پھلا کر خداوند سے دعا مانگتی ہے، خداوند سے دعا مانگتی اور کہتی کہ جو خداوند مجھے اولاد دے گا، بیٹا دے گا، اس کو میں تیری راہ پر جو ہے دے دوں گی۔ اس کی دعاؤں کے بعد خدا نے اسے سیموئل نبی بخش دیا۔ ہاللیلویا۔ جس کے اولاد نہیں تھی، خدا نے اسے ایک نبی وہ عطا کر دیا۔ حنا کی دعا نے خدا کے حضور روتے ہوئے اس نے دعا کی اور خدا نے اسے سیموئل عطا کیا۔ اور اگر آپ بائبل مقدس میں اس کا حوالہ دیکھیں تو لکھا ہوا ہے کہ میں اس لڑکے کے لیے دعا کرتی تھی اور خدا نے میری دعا درخواست قبول کی۔ میری عزیزو، ایک ماں کی دعا جو ہے وہ نسلیں بدل دیتی ہے۔ ہاللیلویا۔ اتنی بڑی ماں کی دعا میں جو ہے وہ طاقت ہے۔ ماں کی دعا اور ماں کے آنسو جو ہے وہ خدا کے حضور بڑے قیمتی ہیں۔ خدا کے حضور آنسو جو ہے ماں کے بڑے قیمتی ہیں۔ خدا ماں کی دعا جو ہے خاموش دعاؤں کو بھی وہ سنتا ہے۔ اتنی ماں کی دعا میں طاقت ہے۔ تیسری بات، مریم مقدسہ مریم کی مثال دیکھیں۔ فرما بردار ماں، ایک ایسی ماں جس نے جو ایک کنواری ہے اور خدا کے منصوبے کو قبول کر لینا، یہ کتنی فرما برداری ہے۔ اور جب خدا کا فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے تو وہ کیا کہتے کہ دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، دیکھ میں خداوند کی کیا ہوں۔ یہ اس میں تابع داری ہے، فرما برداری ہے۔ خدا جو ہے
وہ فرما بردار ماؤں کو استعمال کرتا ہے جس طرح اس نے مقدسہ مریم کو استعمال کیا. ایک ماں کا روحانی ہونا بہت ضروری ہے. ایک ماں کی روحانی زندگی جو ہے وہ اس کے اپنے بچوں پر جو ہے وہ اثر ڈالتی ہے. ہلیلویا. جیسے مقدسہ مریم نے یسوع مسیح کی پرورش جو ہے اس نے بڑی عاجزی کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ کی. ہلیلویا. چوتھی بات وہی بات دیکھیے جو ہمیں ایک صلیب کے نیچے نظر آتی ہے کہ اس کا اپنا بیٹا صلیب پر ہے. سب چھوڑ چھاڑ گئے ہیں, بھاگ گئے ہیں, انکار کر دیا گیا, لیکن صلیب کے پاس جہاں پر ہاتھوں میں پاؤں میں کیل ٹھوکے ہوئے ہیں, سر پر کانٹوں کا تاج رکھا ہوا ہے, لیکن ایک ایمان جو ہے, ماں جو ہے وہ اس صلیب کے نیچے جو ہے وہاں پر کھڑی ہوئی ہے. اور بائبل مقدس میں اس کا حوالہ موجود ہے کہ یسوع مسیح کی صلیب کے پاس اس کی ماں بھی کھڑی تھی. اگر آپ یوحنا کے انجیل اس کا 19واں باب 25 سے 27 تک اگر آپ بائبل مقدس میں سے پڑھیں تو وہاں صاف لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح کی صلیب کے پاس کیا ہے, اس کی ماں بھی کھڑی تھی. یہ ماں کا پیار نظر آتا ہے. سب بھاگ گئے ہیں, چھوڑ گئے ہیں, لیکن ماں صلیب کے پاس کھڑی ہے. ماں مشکل وقت میں ساتھ نہیں چھوڑتی. آپ اپنی طرف دیکھ لیں کہ مائیں اپنے اوپر درد مصیبتیں برداشت کر لیتی ہیں, لیکن اپنے بچوں کے اوپر کوئی تکلیف نہیں آنے دیتی. ہلیلویا. حقیقی جو محبت ہے وہ قربانی مانگتی ہے. وہ کیا کرتی ہے؟ حقیقی محبت کیا مانگتی ہے؟ میرے ساتھ رہیں. آپ ادھر کیک کی طرف نہ دیکھیں, یہ آپ کے لیے, یہ ماؤں کے لیے آج منگوایا گیا ہے. چرچ کی طرف سے جو ہے یہ کاٹا جائے گا. حقیقی محبت جو ہے وہ قربانی مانگتی ہے. ماں اولاد کے درد کو بڑی خاموشی کے ساتھ برداشت کرتی ہے. ہلیلویا. خدا کی محبت, پانچویں بات, خدا کی محبت اور ماں کی محبت. بائبل مقدس میں خدا اپنی محبت کو ماں کی محبت میں تشبیہ دیتا ہے. ہلیلویا. ہلیلویا. ماں کی محبت میں خدا کی محبت جو ہے وہ تشبیہ دیتا ہے. کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ماں اپنے دودھ دیتے بچے کو بھول سکتی ہے, اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ میں تمہیں ہرگز نہ بھولوں گا. میرے عزیزو, دنیا میں سب کچھ بدل سکتے ہیں, مگر ماں کی محبت جو ہے وہ بہت ہی گہری ہے. ہلیلویا. آج موجودہ دور میں بھی آپ دیکھیں تو بہت ساری اولادیں, بیٹیاں بیٹے اپنے ماں باپ کو دکھ دیتے ہیں, درد دیتے ہیں, مصیبتوں میں پھنسا دیتے ہیں, لیکن پھر بھی ماں کی جو محبت ہے اس کے اندر جو درد ہے وہ ان کے ان تمام زخموں کو بھول جاتی ہے محبت کی وجہ سے. ہلیلویا. اور خدا کی محبت ماں کی محبت میں زیادہ جو ہے وہ کامل ہے. آج کی ماں کے میرے عزیزو چیلنجز دیکھیں کتنے ہیں. آج کی ماں معاشی دباؤ کا شکار ہے, کاروبار نہیں ہے, بزنس نہیں ہے, پیسے روپے کی فقدان ہے,
महंगाई बहुत है। आज की माँ जो है वो मुआशी दबाव का जो है वो शिकार है। माँ अपने मुस्तकबिल के लिए अपने बच्चों की जो है वो फिक्र करती है। आज सोशल मीडिया और हमारे इर्द गिर्द जो दुनियावी असरात है उससे भी माँ लड़ रही है कि मेरा बच्चा किसी सोशल मीडिया के जरिए से गलत राह पर न चल पड़े, मेरा बेटा दुनियावी किसी गलत राह पर ना चल पड़े। माँ को अपनी औलाद की, अपने बच्चों की जो है वो फिक्र होती है। रूहानी जंग का वो सामना जो है माँ कर रही है। मेरे अजीजों, कलीसिया की भी क्या जिम्मेदारी है कि माँ की इज्जत करें। माँ की क्या करें? इज्जत करें और उनके लिए दुआ करें, उनका बोझ बांटे, उन्हें अकेला ना छोड़े। आज क्या हो रहा है, जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं तो औलाद पिछले कमरों में होती है और माँ बाप को बरामदे में से सानी से ही बार से बारे बार लौट। ये माँ बाप के साथ नाइंसाफी है। बल्कि जब आप माँ बाप बुजुर्ग हो जाए, काम ना कर सके, तो सिर्फ बेटा बेटी आकर शाम को थोड़ी देर चार पे बैठकर बातें कर ले तो माँ का बहुत सारा खून भर जाता है। हालेलुया। तो आजकल की औलाद माँ बाप के साथ सही बैठना उठना नहीं है, मोहब्बत से खाली हुए पड़े हैं, इसलिए बरकतें जो है वो भी नहीं मिलती। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारी अजीम माँ का जिक्र यहाँ पर मौजूद है। यूसुफ के बारे में देखेंगे जिसने अपने बेटे मूसा को ईमान से बचा लिया। हालेलुया। मोसेस की नानी को देखें, लुइस और यूनिके को, उसकी नानी और माँ ने उसे ईमान की जो है वो तरबियत दी और कलाम में लिखा है तो वो भेजा ईमान जो पहले तेरी नानी लुइस और तेरी माँ यूनिके में था। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में ये हवाले जो है मौजूद हैं। नौवीं बात, माँ की इज्जत क्यों जरूरी है? माँ की इज्जत क्यों? बाइबल मुकद्दस हमें बताती है अपने माँ और अपने बाप की क्या कर इज्जत कर। ये कौन सा हुक्म है? 10 हुक्मों में ये पहला हुक्म है इंसान के लिए, हमारे लिए। पहले हुक्म खुदा के लिए थे और उसके बाद ये हुक्म जो है ये इंसान के लिए, जिसके साथ वादा भी है। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है। मेरे अजीजों, आज मेरे आपके लिए अहम बातें क्या है? माँ की जो इज्जत करता है, माँ की इज्जत घर में बरकत लाती है। हालेलुया। जहाँ वालिदैन की इज्जत होती है वहां पर आज मेरे अजीजों, अगर आप माँ की, जिनकी माँ जिंदा है, उसकी कदर करें। अपनी माँ की क्या करें? मेरे साथ रहे, अपनी माँ की क्या करें? कदर करें। सब मिलकर बोले, अपनी माँ की क्या करें? कदर करें। अगर वो बीमार है तो क्या करना? उसके लिए दुआ करनी। अगर वो बूढ़ी है तो क्या करें? उसका सहारा बने। अगर मां बूढ़ी है तो क्या करें? उसका सहारा बने। अगर वो दुनिया से जा चुकी है तो फिर अपनी मां की तालीमात को, उनकी उन बातों को
याद रखा करें, जैसे बात था चर्च में मैं भी अपनी माँ को याद रखता हूँ, आपको बताता रहता हूँ कि मेरी माँ गली मोहल्ले के बच्चों को, इर्द गिर्द के आंटियों गुआंढियों को वो घर में दावत देती थी, अपनी हैसियत के मुताबिक चाय बना लेनी, रस मंगवा लेने, ताकि मोहब्बत बांटी जाए, प्यार बांटा जाए। वो देखिए मां को याद रखो, उसकी उस तालीम को, उस मोहब्बत को, उसके उस प्यार को जो वो इस तरीके से अपने इर्द गिर्द भी जो है बांटती थी। अपनी माँ की तालीमात को जो है वो जिंदा रखें, अमल करने से, काम करने से। हालेलुया। आज जो इख्तितामी पैगाम है माँ के हवाले से, माँ सिर्फ एक रिश्ता नहीं बल्कि खुदा की उस मोहब्बत का अक्स है। हालेलुया। एक माँ घर की जो है वो दुआ है, खानदान की बुनियाद है, बच्चों की पहली वो दरसगाह है, और वो खुदा की खामोश खादिम है। हालेलुया। जो बगैर मुआवजा लिए, आज तो बगैर मुआवजे के कोई भी काम नहीं करता, बहन भाई भी काम नहीं करता। एक माँ है जो बगैर मुआवजे के खादिम है अपनी बच्चों की। उनके लिए रातों को जागना, रातों को उनके लिए दुआ करना, रातों को उठकर बच्चों के कपड़े धो लेना, रातों को उठकर पानी की फिक्र होना, पानी भरना, रातों को उठकर बच्चों के लिए फिक्रमंद होना, ये माँ का ही जो है ये काम है। बच्चों की पहली ही दरसगाह जो है वो माँ है और खामोश खादिम है। आइए मिलकर हम तमाम माओं के लिए दुआ करें जो जिंदा है, हमारे दरमियान है, और उन माओं के लिए जो आज हमारे दरमियान नहीं है, उनकी तालीमात को आगे बढ़ाएं, लेकर चलें, अपनी माओं का जिक्र किया करें। हालेलुया। आए दुआ मांगे माओं के लिए। आसमानी बाप, हम आज तमाम माओं के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो माएँ तकलीफ में है, खुदा तुम्हें कुव्वत दे, जो बीमार है ऐ खुदा उन माओं को शफा दे, जो अकेली है उनके लिए तसल्ली की दुआ मांगते हैं, और हर माँ को अपनी हजूरी और मोहब्बत से भर दे। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं। हालेलुया।